उर्दू डिस्कवरी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, जैसा कि मुख्तलिफ अहादीस भी इस बात की गवाही देती हैं कि ये फितनों का अहद है और हम देख रहे हैं कि गुज़श्ता कुछ अरसे से इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया पर बसाओकात ऐसी खबरें भी सुनने को मिलती हैं जिनको जानकर एक दफा तो सर चकरा जाता है और इंसान बेख्तियार ये सोचने पर मजबूर हो जाता है कि क्या ऐसा भी मुमकिन हो सकता है। लेकिन इन अजीबो गरीब खबरों के अक्सर किरदार ऐसे होते हैं जो सस्ती शोहरत के हसूल के लिए कोई न कोई ऐसा कदम उठाते हैं कि लोगों की तवज्जो उनकी तरफ राग़िब हो सके। जैसा कि एक पीएचडी डॉक्टर ने ना सिर्फ हालात की सितम ज़रीफी का मजाक उड़ाते हुए रेडी लगाकर उस पर पीएचडी मटर लिखकर ना सिर्फ हुकूमत वक्त पर तनकीद की, बल्कि इसकी आड़ में खुद को भी नुमायां करते हुए सस्ती तशहीर भी हासिल कर ली। लेकिन आज हम अपने नाजरीन को जिस बेहुदा और मज़क्का खेज किरदार से मिलवाने जा रहे हैं वो अपनी तर्ज का सबसे मुनफरिद और दिलचस्प किरदार है, जिसने पुलिस स्टेशन में जाकर ये दरखास्त दी कि वो अपने वालिदैन पर इस जुर्म के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराना चाहता है कि उन्होंने उसे उसकी मर्जी के बगैर इस दुनिया में लाने का गुनाह क्यों किया। दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप देख रहे हैं यूट्यूब के इस मारूफ चैनल उर्दू डिस्कवरी को, जिसने आज की ज़ेरे नजर वीडियो के लिए सरजमीने पाकिस्तान पर जन्म लेने वाले उस बेचेहरा और बेहुदा नौजवान की इस फिक्रे बीमार का इंतखाब किया है, जिसके ज़ेरे असर उसने अपने वालिदैन को मौरूद इल्जाम ठहराया कि वो ऐसे कमजोर और बेबस किरदार को इसकी इजाजत के बगैर इस दुनिया में लाने का सबब क्यों बने। लेकिन इससे कबल के हम ना चाहने के बावजूद इस जमीन पर बोझ बनने वाले उस लड़की नुमा लड़के की इस फिक्रे गुस्ताख को अपना मौजूद सुखन बनाएं। हमेशा की तरह हम अपने इस काफिले में शामिल होने वाले नए साथियों से इंतहाई अदब के साथ दरखास्त करेंगे कि वो पहले चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें, ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो बाकायदगी के साथ आप तक पहुंचती रहे। नाज़रीन गिरामी, हाल ही में सोशल मीडिया पर एक ऐसे नाहंजार बेटे की वीडियो वायरल हुई है जिसको अपने वालिदैन से ये शिकायत है कि उन्होंने इसकी मर्जी के बगैर इसे क्यों पैदा किया। यही नहीं बल्कि अपनी बेकैफ और बेरंग सी जिंदगी से मायूस होकर उसने अपने बिला इरादा इस दुनिया का फर्द बनने पर पुलिस स्टेशन में जाकर अपने वालिदैन के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराने की कोशिश भी की। जाहिर है ये एक ऐसा वाकया है जिसने तेजी से लोगों की अक्सरियत की तवज्जो अपनी जानिब खींच ली और यूं इस तरह बदनाम अगर होंगे तो क्या नाम न होगा कि मिसदाक इस बेचेहरा किरदार को वो सस्ती शोहरत भी हासिल हो गई जिसके लिए शायद इसने ये सारे पापड़ बेले थे। नाज़रीन गिरामी, इस अछूते ख्याल के सामने आने पर जब मीडिया के लोगों ने अपने मासूम वालिदैन से नाराज इस नौजवान, जिसको देखने के बाद इसकी जिन्स के बारे में फैसला करना काफी मुश्किल नजर आता है कि वो कोई मर्द है या अयान अली के कबीले से ताल्लुक रखने वाली मर्दनुमा कोई औरत, राब्ते के बाद उसके तासरात लेने की कोशिश की तो उसने पहले मीडिया एंकर से कहा कि वो अपने वजूद की वजह से बहुत ज्यादा दिल गिरफ्ता और दुखी है क्योंकि उसे उसकी मर्जी के बगैर इस दुनिया में लाया गया है। और फिर अचानक उसने अपने इंटरव्यू लेने वाले से ये सवाल दाग दिया कि क्या आप इस तरह दुनिया में आने पर खुश हैं, जिस पर मीडिया पर्सन ने हंसते हुए कहा, हाँ मैं तो बिल्कुल खुश हूँ। जिसके बाद उस नौजवान ने बताया कि मेरे वालिदैन ही थे जिनकी वजह से मुझे जिंदगी की ये तमाम तकालीफ बर्दाश्त करना पड़ रही हैं। हत्ता कि उसने इन तकालीफ के शुमार में यूटिलिटी बिल्स की अदायगी का जिक्र करना भी जरूरी समझा। और जब उससे अपने वालिदैन के खिलाफ इस जुर्मे बेसजा का मुकदमा दर्ज कराने की कोशिशों और उनके समरबार होने के बारे में सवाल किया गया तो उसने दुख भरे अंदाज में जवाब दिया कि मैं इससे कबल 4 दफा थाने जाकर ये कोशिश कर चुका हूँ, मगर पुलिस अफसरान हर दफा मुझे टालते हुए फिर कभी आना कहकर रुखसत कर देते हैं। इस औरतनुमा मर्द ने यह भी बताया कि इसकी इस कोशिश पर बजाय इसके कि उसे इंसाफ देने की कोशिश की जाती, बारहा उसे पुलिस वालों के सामने तज़हीक का निशाना भी बनना पड़ा क्योंकि उन्होंने हर बार मेरे मौक़िफ़ का मजाक उड़ाने की कोशिश की। दोस्तों, ये लड़का जो अपने इन बेरूह ख्यालात और बेमानी कोशिश की वजह से अगरचे खुद को मुआशरे में मशहूर करने पर तो कामयाब हो चुका है, से जब ये पूछा गया कि क्या ऐसा मुमकिन हो सकता था कि वालिदैन आपके इस दुनिया में तशरीफ लाने से कबल इस काम के लिए आपसे इजाजत तलब करते, तो उसने बताया कि मैं पिछले 7 माह से बहुत ज्यादा दुखी और परेशान हूँ और सोच रहा हूँ कि वालिदैन को किसी भी तरीके से इस बात का पाबंद बनाया जाए कि वो अपनी औलाद को इस दुनिया में लाने से कबल बाकायदा इजाजतनामा हासिल करें। लेकिन जब इस मुजवजा इजाजतनामे की मुमकिनात के बारे में दोबारा सवाल किया गया तो उस अहमक ने अंग्रेजी जुबान का सहारा लेते हुए कहा, जिसका मतलब है कि मैं नहीं जानता कि इसका क्या तरीका हो सकता है।
لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ایسا ممکن ہے اور دونوں شادی شدہ فریقین کو اس بات کا قانونی طور پر پابند بنایا جانا چاہیے کہ وہ اپنی اس کوشش سے پہلے یہ ضرور جان سکیں کہ ان کی اس حرکت سے جنم لینے والا کیا اس بات سے اتفاق کر سکتا ہے کہ وہ ان کی وجہ سے ایک طویل زندگی کی تلخیوں کو برداشت کر سکے۔ لیکن جب میڈیا پرسن نے اس انوکھے کردار سے یہ سوال کیا کہ کیا وہ اپنے والدین سے کسی ناراضگی یا جھگڑے کی وجہ سے ایسا کر رہا ہے، تو اس نے کہا کہ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ دنیا کے وہ انسان جو کہ اعصابی تناؤ اور مالی مشکلات کا شکار ہیں، ان سب کا مسئلہ ہی یہی ہے کہ انہیں ان کی مرضی کے بغیر اس دنیا میں لانے کی مجرمانہ کوشش کی گئی ہے۔ اور اس سلسلے میں جب ہم بدقسمت لوگ اپنے والدین سے یہ بات پوچھتے ہیں کہ انہوں نے کیوں ہمارے ساتھ یہ ظلم کیا، تو ان کی طرف سے نو کمنٹس کا جواب دیا جاتا ہے۔ محترم خواتین و حضرات، ہمیں اس موقع پر ہرگز اس کی وضاحت کی ضرورت نہیں کہ اس لڑکے کے بے معنی جذبات اور خیالات کسی توجہ کے حامل ہو سکتے ہیں یا نہیں۔ البتہ ہم اس پر اتنا ضرور کہنا چاہیں گے کہ وہ خاندان جو کہ دین اور فطرت سے دور رہتے ہوئے اپنے بچوں کی تربیت کے لیے کسی غیر فطری طریقہ کار کو اختیار کرتے ہیں، تو ان کی اولاد کے دل و دماغ میں ایسے بےہودہ اور لغو سوالات جنم لے سکتے ہیں، چونکہ ان کی تربیت اور ماحول نے انہیں اس حقیقت سے آشنا ہی نہیں کیا کہ انہیں اس دنیا میں لانے یا بھیجنے والے ان کے والدین بظاہر ایک وسیلہ تو ہو سکتے ہیں لیکن ذمہ دار ہرگز نہیں۔ فطرت سے بیگانے یہ بے چہرہ اور بے کردار لوگ نہیں جانتے کہ اس کائنات کا ایک خالق ہے جس نے اس میں موجود کوئی بھی چیز یا مخلوق بے مقصد پیدا نہیں فرمائی، اور ظاہر ہے کہ اشرف المخلوقات کو کس طرح خواہ اس زمین پر بوجھ بنایا جا سکتا ہے۔ ایک اسلامی معاشرے میں ایسے کرداروں کا جنم لینا اس بات کا غماز ہے کہ نہ تو ہمارا وہ مکتب پوری طرح اپنی ذمہ داریوں سے عہدہ برا ہو رہا ہے جس کا منصب حضرت انسان کو اس کی پیدائش کے مقصد اصلی سے آگاہ کرنا تھا، اور نہ ہی ہم والدین اس بات سے صحیح طرح آگاہ ہیں کہ اپنے بچوں کی صحیح تربیت کر کے نہ صرف خود انہیں ان کی ذات کے لیے نافع بنائیں بلکہ اپنی اولاد کی صورت میں معاشرے کو بھی صحت مند اور ذمہ دار کردار دے سکے۔ جبکہ سب سے اہم ترین پہلو جو کہ انسان کو انسان بنانے میں کوئی کردار ادا کر سکتا ہے وہ کسی بھی معاشرے کا تعلیمی نظام ہے جو کہ اپنے مقاصد سے کوسوں دور خود جہالت اور خود غرضی کی وادیوں میں بھٹک رہا ہے۔ اور یہی وجہ تھی کہ جب حکیم الامت ڈاکٹر علامہ محمد اقبال نے مسلمان قوم کے زوال کے اسباب تلاش کرنے کی کوشش کی تو بالآخر فرمایا کہ اٹھا میں مدرسہ و خانقاہ سے نمناک، نہ زندگی نہ محبت نہ معرفت نہ نگاہ۔ جبکہ اقبال ایک اور جگہ کردار زندہ کا حوالہ دیتے ہوئے فرماتے ہیں کہ وہ فیضان نظر تھا یا کہ مکتب کی کرامت تھی، سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی۔ ناظرین، ڈاکٹر صفدر محمود نے اپنی ایک کتاب میں کیا ہی خوبصورت اور بامانی بات کی تھی کہ جو قومیں اپنی تاریخ بھلا دیتی ہیں ان کا جغرافیہ بھی انہیں فراموش کر دیتا ہے، اور یہ وہ قانون فطرت ہے جو کہ اپنے نفاذ میں ہمیشہ سے آزاد رہا ہے۔ سو ناظرین گرامی، اگر ہم اس طرح اپنی تاریخ اور روایات سے دور رہے تو کچھ عجب نہیں کہ اس بے نام لڑکے جیسے کردار ہمارے معاشرے میں عام ہو کر اپنے والدین سے یہ بےہودہ سوالات پوچھتے رہیں۔ دوستو، ہمیں امید ہے آپ کو ہماری آج کی یہ کوشش بھی ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کیجئے، فیس بک اور واٹس ایپ پر اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجئے، اور کمنٹ باکس میں ہمیں اپنی قیمتی تجاویز سے ضرور آگاہ رکھیے۔ ہماری اگلی ویڈیو آنے تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔ اور مقدمہ درج میں اس لیے کروانا چاہتا ہوں کیونکہ میں بہت زیادہ سیڈ ہوں، بہت زیادہ ڈپریسڈ ہوں پچھلے 6-7 ماہ سے، اور مجھے 6-7 ماہ پہلے میں نے ایسے ہی بیٹھے ہوئے سوچا کہ آخرکار ہمیں کیوں پیدا کیا جاتا ہے۔ میری اس میں کوئی مرضی نہیں ہے، مجھ سے پوچھا نہیں گیا۔ اب جتنے بھی دکھ آتے ہیں، جتنی بھی تکلیفیں آتی ہیں، جتنی بھی خوشیاں آتی ہیں، جتنے بھی بلز آتے ہیں، وہ سب کچھ مجھے پے کرنے پڑتے ہیں، تو مجھ سے نہیں پوچھا گیا کہ ایسا کیوں ہے، مجھے کیوں پیدا کیا گیا۔ آپ مجھے بتائیں آپ کو کیوں پیدا کیا گیا۔ نہیں، میں خوش ہوں، میں بالکل خوش ہوں، لیکن آپ مجھے یہ بتائیں کہ مقدمہ درج کروانے والی بات کیا، آپ اپنے پیرنٹس سے ویسے بات کریں، شاید وہ آپ کو سمجھائیں۔ کوئی والد سے لڑائی ہوئی ہے جس کی وجہ سے آپ اس اقدام کی طرف مجبور ہوئے ہیں؟ جی ایسی کوئی بات نہیں ہے، میری کسی سے لڑائی نہیں ہوئی، لیکن یہ میری ایک اپنی سوچ ہے، اور میرے خیال سے جتنے لوگ بھی پاکستانی یا جتنے دنیا بھر میں لوگ پریشان ہیں، ڈپریسڈ ہیں کافی ٹائم سے، ان کا ریزن ہی یہی ہے کہ وہ ڈپریسڈ ہی اس لیے ہیں کہ ان کے ماں باپ نے ان سے پوچھے بغیر ان کو پیدا کیا ہے۔ تو نہیں، اس طرح تو پاسبل ہی نہیں ہے نا کہ بچے سے پوچھ کے پیدا کیا جائے۔ جی نہیں